अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप। यकीनन राहों में आंखें बिछा के बैठे होंगे रूहेदा की शादी स्पेशल धमाका एपिसोड के साथ। तो मैं लेकर आ चुकी हूँ हस्बे वादा बहुत ही लॉन्ग एपिसोड। तो यकीनन संडे का जो आपने इंतज़ार किया उसका फल आपको मिल जाएगा। तो सब काम छोड़ दीजिए, आ गई है रूहेदा 36 एपिसोड बाय असमर मिर्जा। तो बिना टाइम जाया कर रहे जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ। लेट्स स्टार्ट। तुम दोनों को समझ आ गई बात कि क्या करना है। दो नूह के भरोसेमंद गार्ड थे जो इस वक्त उसके हॉस्पिटल ऑफिस रूम में उसके सामने खड़े थे। नामा का मैसेज आया था, वो 10 मिनट तक पहुंचने वाली थी। जी सर, आ गई बात समझ, सब हो जाएगा। दोनों में से एक ने सर हिलाया जबकि दूसरे ने पहले वाले के साथ मुतफिका सर हिलाया। नू ने समझने वाले अंदाज में आंखें दोनों पर जमाते कुछ कैश उनके सुपुर्द किया। पानी का टैंक फुल करवा देना, गीजर मसला कर रहा था उसे भी ठीक करवा देना, हर चीज क्लीन होनी चाहिए। जरा धूल या गंद मुझे नजर आया तो तुम दो की छुट्टी कर देनी है। और हाँ, एक्टिंग जरा जानदार करना क्योंकि नामा कोई बच्ची नहीं, बहुत तेज है। जरा भी उसे भनक लगी कि ये सब ड्रामा है फौरन भाग जाएगी। काम होने के बाद तुम लोग रोल्स रॉयस को लेकर दोगान विला पहुंच जाना और हम दो के फ़ोन भी बाहिफाजत मिकाइल दोगान के सुपुर्द करना। और हाँ, जब तुम लोग हमसे गाड़ी की चाबी हथियाओ तो भूले से भी नामा को किसी ने टच नहीं करना, मार डालूंगा उसे। दोनों फौरन से सर हिलाने लगे क्योंकि नूह को गलती बिल्कुल कबूल ना थी। सर, सब हो जाएगा, आप हमारे टैलेंट पर भरोसा रखें। अब की बार दूसरा बोला तो उन्होंने दोनों को सर्द नजरों से घूरा ही ऐसा कि दोनों गधे के सर से सींग की तरह गायब हुए। जबकि उनके जाते ही नू अपनी प्लानिंग पर मुस्कुराते मुस्कुराते एकदम संजीदा हो। शायद तुम मेरे इस ड्रामे पर बहुत नाराज हो जाओ, लेकिन इस पीछे का एक मकसद है नामा, तुम्हारे डर दूर करना। तुम्हें अंधेरे और वीराने पसंद नहीं है, लेकिन ऐसी ही जगह तुम असल नो अदा दुकान से जब मिलोगी तो तुम्हें कुदरत की ज़मीन को अता की अंधेर वीरानगी वाली जगह खुद ही अच्छी लगने लगेंगी। तुम नामा हो, तुम रूह हो मेरी, मुमकिन है तुम मुझे समझ जाओ। वो अपने गहरे ख्यालात में डूबा। कितना खूबसूरत मुस्कुरा रहा था, उसकी गवाह हर वो चीज़ थी जो नू को देख सकती थी। नामा ने गाड़ी वरियाम हॉस्पिटल के पार्किंग एरिया में रोकी और अंदर आने से पहले इसने रात की अपनी और नू की मेहंदी वाले हाथ की पिक्चर अपलोड की और साथ इट्स वेडिंग डे लिखकर पोस्ट कर दिया और मुस्कुराती हुई अंदर बढ़ी। इसे स्टाफ भी अब पहचानता था, तो जहां से नामा गुजरती सभी उसकी जाने मुस्कुरा कर देखते। वो एक एहतराम वाली बेहद खूबसूरत मुस्कुराहट थी जो नू अदा दुकान से जुड़ते ही नामा के मुकद्दर में लिख दी गई थी। ऑफिस का डोर नाप घुमाते वो अंदर झांकी तो उन्होंने बेख्तियार नजरें नामा पर जमाई। वो वारफ्ता नजरें लम्हे में नाराजगी ओढ़ गई, जिस पर नामा की आंखें हल्का सा मुस्कुराई और वो अंदर दाखिल हुई। इस वक्त वो ब्लैक कलर की हाई वेस्ट प्लाजो पैंट के साथ टैंक टॉप पहने हुए थी, जबकि ब्लैक की टैंक टॉप के ऊपर मैरून कलर की वूल की टॉप थी जिसके गले पर और बाजुओं के किनारे ब्लैक पर्ल्स लगे थे। नामा नहा कर आई थी तो बाल बस हल्के से ड्राई किए मैसी बन में मुखी थे, जबकि नू ने बेहतियार नामा के पैर देखे जो मैरून हील्स में बेहद प्यारे लग रहे थे। और नामा बहुत ही सिंपल मगर हसीन डिजाइन की हील्स पहनती तो उसके पैर देखने लायक लगते। मेरा जायजा ले लिया है तो याद दिला दूं, आप नाराज थे वो भी खौमहा। नामा ये तो ना कह सकी, उसे नूह की नजरें लाज दिला रही हैं। तभी बहाने से समझाने और नूह की नजरों की हिद्दत कम करने की कोशिश की। वो काउच से उठ खड़ा हुआ तो नामा की गाल खौमहा उसके करीब आने पर रंग से बदलने लगे। नामा के चेहरे के पूरे तमाम तासुरात में तगय्युर आने लगा। हाँ नामा, तुमने मुझे मिस नहीं किया, और एक मैं था सर्जरी के बीच भी तुम याद आ रही थी। हालांकि मेरे काम के बीच मुझे मेरी मामा भी आज तक याद नहीं आई। माँ का हवाला ही ऐसा था कि वो खुद नर्म पड़ी, खुद ही फासला समेटे। इसने अपना फ़ोन और बैग नू के ऑफिस में इसकी सतह पर रखते अपनी दोनों ठंडी गर्म हथेलियों का लम्स नू के सीने पर बख्शते करीब रुककर नू को देखा, जिसके हाथ खुद बहुत नामा की तरफ जम गए। आपको मिस भी करना था, ये तो नहीं बताया कल। हूँ हाँ का बताया था वो कर दी थी, मिस का भी याद दिला देते। गलती तो आपकी हुई, मैं तो हूँ हाँ में ही फंसी हुई हूँ।
नामा की कोशिश रंग लाई कि वो अपनी मुस्कुराती आंखों और उंगलियों की पोरों की हरकत से नूह की हफ्की को सरूर में बदल गई। हाँ, नामा सुल्तान के हाथों की पोरें मोहब्बत की जुबान बोलती थीं और नूह को नामा से यही दरकार था। ऐसे मना लोगी हमेशा, ये भूल है तुम्हारी। वो मान गया था, पर अपने आप में नामा को महसूर करे आगे के लिए बड़े धड़ल्ले से धमकी भी लगा गया। आज मना लिया ना, आगे के लिए भी कुछ सोच लूंगी। वो इतने नर्म लहजे में बोली कि नूह को उसके इस मीठे लहजे पर भी प्यार आया, जो सिर्फ नूह के लिए मुख्तस था। सोचने की मेहनत ना करना, मैं कैसे मानूंगा, ये मुझसे ही पूछ लेना अगली बार। बाय द वे, रात ठीक गुजरी तुम्हारी? कल के किसी हमारे पर्सनल लम्हे ने बेचैन तो नहीं किया? वो नामा के हल्के हल्के गीले बालों में उंगलियां फेरते जिस तरफ इशारा कर रहा था, नामा की पलकें खुद ब खुद हया की ज्यादती से झुक गई। नो, आपको घर जाना था ना? नामा ने हाथ हटाने ही चाहे जब वो उसके दोनों हाथ पकड़कर अपनी गर्दन में चिढ़कर लपेट गया। जब भी नामा बात बदलती वो सुलग जाता। मेरी बात का जवाब दिया करो, मैं तुम्हें खा थोड़ी जाऊंगा। नामा उसकी डांट पर डरने के बजाय हफीफ सा घबराती मुस्कुराई। इतने करीब वो झटके से ले आता था कि नामा का दिल इस आदमी के दिल से जुड़ते ही तेजी से धड़कने लगता। खा गए तो? नामा ने आंखें पिटपिटाई। नूह की कोफत पर गर्द पड़ी। तो मेरे स्टमक में तितली बनकर फड़फड़ाना। अब नामा उल्टा जवाब दे तो नूह कैसे पीछे रहता। वो दोनों ही इस बार हुमार आलूद शर्रंगेज मुस्कुराए कि तितलियां तो इन दो के स्टमक में एक दूसरे को देखकर ही उड़ने लगती थी। मैंने बहुत मिस किया आपको। एकदम ही वो लड़की सारे माहौल में मधोशी घोल गई। उन्होंने हरगिज नामा के इस तरह की जानलेवा इतराफ को नहीं सोचा था। रेली दिल तो नहीं रख रही? वो अब भी बेयकीन था। बार बार दिल उठाकर नहीं रखती, एक ही बार उसकी सही जगह नस्ब करे रख दिया है। वो जगह क्या है आपको पता तो होगी नो? नामा के सवाल पर नू ने हाथ बढ़ाकर नामा के बेदाग मुलायम से रुखसार को छुआ। उसकी पलकें लर्जी। नहीं पता, वो फौरी इनकारी हुआ। मैं मानिया के सोने तक उसके पास लेटी रही, फिर उठ गई। 3-4 घंटे लगा के कुछ लिखा है आपके लिए, लेकिन इस लेटर को आप कल मुझसे दूर जाकर पढ़ेंगे। इसमें वो शर्त भी लिखी है जो आपको मेरी जान बनने के लिए पूरी करनी होगी, और बहुत सी ऐसी बातें जो मैं ताउम्र आपसे नहीं कह सकती, भले हम जितने भी करीब आ जाएं। इसमें यह भी लिखा है कि मैंने अपना दिल कहाँ नस्ब किया, अपने कुछ डर, इन डरों का इलाज, बहुत से सीक्रेट्स। मेरे बैग में है वो लेटर। इस बैग को यहीं छोड़कर जा रही हूँ। संभाल लेनो। नामा ने उसके हिसार से खुद को आज़ाद किया और अपने बैग की तरफ बढ़ी। इसे खोलते ही नामा ने एक इन्वेलप निकाल कर वापस नू के सामने आकर रुकते उसकी तरफ बढ़ाया, जिस पर रूहदा लिखा था। नू ने वो लेटर लेते नामा से आंखें मिलाईं। इसे पढ़कर हार्ट अटैक तो नहीं आएगा ना? वो इस लेटर का वजन दिल तक महसूस कर रहा था, जैसे कि लेटर नहीं नामा की जान हो जो नू की हथेली में आ गई थी। नहीं, लेकिन मुझ पर बहुत प्यार आ सकता है, तब भी कहा है दूर जाकर पढ़िएगा। नामा ने चमकती आंखों से चैलेंज किया, जो नू को वापस उसको बाजू में बढ़ लेने पर मजबूर कर गया। और जब वो दूरी ऐसे तुम्हें खींच कर खत्म करूंगा, फिर तब प्यार जो आ रहा होगा इसे तुम्हारे हवाले कर सकता हूँ। लेटर वापस रखते वो बोला तो नामा ने बहुत मुस्कुराहट छुपाई, पर ऑफिस आदमी के सामने कुछ छुपाना बहुत मुश्किल होता जा रहा था। आपने मेरा पूरा फोकस खराब कर दिया है नो। और शिकायत कर उठी। फोकस की बच्ची, मेरे सवाल का जवाब दो। नू ने आंखें दिखाई और नामा ने डर जाने की आलापाई की अदाकारी की। ओके ओके, एक तो अब फौरन डांटने लग जाते हैं। अब चलें विला, सैलून जाकर मुझे बहुत कुछ करवाना है। इतनी अर्जेंट शादी, अगर दुल्हन बनकर ग्लो ना आया तो मैंने आपको सारी उम्र ये बात कह कह कर सताना है। बहुत ही लहजा जरा बदल गई कि नूह के रूबरू नर्म लहजा रिस्क ही था। सारी उम्र का हवाला बहुत खूबसूरत है, इसके बदले तुम मुझे हर पल सता लेना। रही बात ग्लो की, मैं तो वो तुम्हारे चेहरे पर कभी ना खत्म होने वाला अभी से देख रहा हूँ। बाय द वे, क्या कुछ स्पेशल करवाना है मेरी क्राउन ब्राइड ने? नामा ने नजरें सी फेरी कि अब वो क्या बताती, कितना कुछ करवाने वाला है, जबकि नू तो तफसील सुने बिना हिलने से रहा। हाँ, कुछ पर्सनल है। वो जल्दी से बोली, मुबादा वो इसे मजीद उकसा देता। पर्सनल है तो मुझसे करवा लो,
सैलून वाली से करवा के गुनाह मिलेगा। नामा ने घबरा कर नू को देखा, जैसे उसके चेहरे से उसकी असल नीयत आहज करना चाहती हो, पर वो तो किसी मस्ती या मजाक के मूड में ना था। आप क्या क्या करेंगे नू? मेकअप भी आपसे ना करवा लूं आज? नामा को लगा ये बंदा जल्द उसके पीछे किसी काम का ना रहेगा। करवा लो, लेकिन मैं किसी मेकअप प्रोडक्ट का इस्तेमाल करना पसंद नहीं करूंगा। नामा का चेहरा लम्हे में धुआं छोड़ उठा। वो जैसे लम्हे में हल्की हल्की गुलाबी हुई। उन्होंने बेखुदी से उसकी गाल पर अपने होंठों को इस जोर से रखा कि वो बाकायदा सरकता होंठों की हदूद तक जाता महसूस हुआ। नामा ने बरवक्त उसको रोका। लुक, ब्लश तो लग भी गया। नामा का दिल चाहा इस आदमी की नजरों से कहीं छुप जाए। बेचारी ये भी ना कह पा रही थी कि ना करे, उसे शर्म से अटैक आ जाएगा। नो, वो रहम तलब कर उठी। ओके, मैं अपने छिछोरेपन को समेट रहा हूँ, रात में फिर एक्टिवेट करूंगा। घर चलते हैं, वहां से तुम्हारा ड्रेस, क्राउन और कुछ और चीजें पिक करनी है। उसके होंठों पर जल्दी से हाथ जमा गई। नू की जुबान रुकी। जी नहीं, पहले आप चलकर 2 घंटे की नींद लेंगे। शादी में बहुत टाइम है, 5-6 घंटे। ऐसे थकी आंखें आपको पूरा दिन इरिटेट करे चुभेंगी। नो, मैं सालिम और मिकाइल अंकल के साथ थोड़ी गपशप लगा लूंगी। आप तब तक सो जाना, फिर हम सैलून चलेंगे। नू ने उसके हाथ की पोरें पकड़कर चूमी। नामा के चेहरे के हदोहाल मुस्कुराए। तुम्हें इतनी फिक्र है मेरी नामा? वो सच में जज्बाती सा महसूस हुआ। मैं ज्यादा नहीं जता पाती, लेकिन इससे बहुत ज्यादा फिक्र है। नू ने उसका माथा मोहब्बत से चूमा तो नामा गहरा सांस भर गई। तुम सुला देना मुझे, अपनी गोद में सर रखने की इजाजत देकर। और तुम मेरे सोने के बीच किसी से गपशप नहीं कर सकती। कम से कम तुम्हारा आज का पूरा दिन मेरा होना चाहिए। तभी तो मैंने तुम्हें सुबह सुबह बुला लिया, क्योंकि आज बस तुम मेरी हो। बातें करो, चुप रहो, सब मेरा है नामा। नामा ने यह भी मान लिया, वो भी खुशी खुशी। मैं 2 घंटे आपके सराहने बैठी रहूंगी, अब ठीक है? नामा ने इसे बेचैन करने की कोई कोशिश ना करते हथियार डाले। थैंक यू, अब चलें। वो अपना हाथ बढ़ा गया, जिसे नामा ने फौरन थामा और अपना बैग कंधे पर जमाती इसी हाथ से अपना फोन उठाए मुस्कुराई। जिसके बाद वो साथ ही ऑफिस से निकले थे। बैग वो दुकान वाला ही नू के लिए छोड़ने वाली थी। नाम और नू बहुत खुश थे कल। अपने फैसले पर मुझे रश्क आया कि मैंने इन दो की खुशियों को तुम जैसी नहुसत से बचाया। पानी पी लो दिशा, मर मत जाना। बस आज की रात, कल तुम्हें इस घर से खुद हाथ पकड़कर चलता करूंगा। मिकाइल फजर के बाद नू के गार्डन को थोड़ा प्यार दिए स्टोर रूम आए तो सूरत पर हफीफ सा तरस खाते। उसके मुंह से पट्टी हटाई। वो फंकार कर पानी के ग्लास को परे करती मिकाइल के हाथ से गिरा गई। तुमने जो मेरे साथ किया है उसकी पूरी सजा सहोगे। मुझे दिए इस एक एक अजियत भरे लम्हे को मैं सूद समेत वापस करूंगी। तुमने मेरे अंदर का जानवर जगा दिया है। वो गहरे सांस भरती मिकाइल को आने वाले वक्त से डरा रही थी, जो उसकी किसी बात को सुनने या समझने के मूड में ना थे। चलो अच्छा है, खुलकर मुकाबला होगा। पानी नहीं पीना तो मर्जी तुम्हारी। शादी का खाना जरूर देने आऊंगा तुम्हें रात तक। क्या करूं, नया नया जालिम बना हूं तो अभी दिल बार बार पिघल रहा है। मिकाइल ने उसकी नफरत और हकारत से भरी सूजी आंखों की रत्ती बराबर परवाह ना करते दिशा का मुंह फिर से बंद किया, जबकि उठ खड़े हुए। दिशा की आंखें उनको हिरास बख्श रही थी, पर अभी वो इससे ना दबने के पूरे तेवरों में नजर आए। स्टोर रूम का डोर एक बार फिर बंद करके जब वो वापस आए तो अजीब दिल भारी हुआ। तभी घुटन सी महसूस करते वो बाहर आए तो नामा की रोल्स रॉयस देखते वो कुछ सोचने लगे। वो इस बारे नू या नामा से बात करने के बारे में ही सोच रहे थे, जबकि वो रूम में साथ आए। नू को इतनी नींद आ रही थी कि अब तो आंखें खुद ही बंद हो रही थी। नू ने नामा का दिया वो इन्वेलप अपने लॉकर में रखा। इधर आए। नाम नू का हाथ पकड़े मैट्रेस तक लाई और उसे बिठाया। अपनी गोद दो ना। नू ने नामा का हाथ खींचा, जिस पर वो इस पर गिर ही जाती अगर बर वक्त दूसरा हाथ नू के कांधे पर ना जमाती। दे रही हूँ, आप लेटें। नामा ने जल्दी से कहा, मगर वो उसे पकड़कर बिठाए। नामा का पैर उठाए इसकी हील्स उतारने लगा, जब नामा ने उसका हाथ पकड़े रोका। नो प्लीज, मैं खुद उतार लेती हूँ, क्यों गंदी हील्स को हाथ लगा रहे हैं? नामा के मना करने के बावजूद वो अपनी मन मर्जी करके रुका। नामा के दोनों पैरों से हील्स उतारे, इसने तकिए सीधे किए और नामा को पकड़े टेक लगवाई और खुद तिरछा होकर साथ जा बैठते अपना सर नामा के पेट पर रखे अमूदी होकर लेटा कि नोक के पैर बेड के दाएं साइड किनारे तक जा पहुंचे।
नामा बेड पर सीधी बेंड अंदाज में लेटी थी और वो उसके पेट पर सर रखे उसे देखकर बंद होती आंखों से मुस्कुराए अपनी बाजू खोलकर नामा की टांग पर हाथ फेरता नामा को गुदगुदा रहा था। अब मेरे बालों में दोनों हाथ फेरो, मैं 2 मिनट में सो जाऊंगा। नामा ने उसकी फरमाइश के साथ जब नूक के हाथ को देखा तो उसके चेहरे की रंगत बदली। जो नामा के प्लाजो के पांचों में हाथ घुसाए उसकी टांग पर उंगलियां फेरे नामा को भी भरपूर सुलाने की साजिश में था। हाँ, वो लंबी टांगों वाली थी, तभी हाथ में पैर आना जरा मुश्किल था, वरना नू तो उसके पैर को और चबा डालता। लेकिन आप हाथ हटाएं, ऐसे मुझे भी नींद आ जाएगी। नामा ने उसके हाथ को देखते शिकवा किया। अच्छा है ना, सो लेते हैं, रात सारी जागना है। आखिरी जुमला भले वो मुंह में बड़बड़ाया हो, पर नामा सुन चुकी थी। तभी आंखें खोले तादेर घूरी के साफत के परकाले को खुद ही अपना बयान बदलना पड़ा। मेरा मतलब शादी का इवेंट न जाने का बैंड हो। नू ने फौरन मासूमियत और शराफत अपने अंग अंग तक ओढ़ी। सो जाए नू। अपने चेहरे के रंग छुपाने को नामा ने हाथ उसके बालों में तो उलझाए, पर चेहरा फेर लिया। सो गया रू। वो अच्छे से करवट उसकी तरफ बदले। नामा की नजरों के सामने पलटते ही उसके पेट में गुदगुदी करता ही आंखें बंद कर गया, जबकि नामा ने एक हाथ से उसका बेकाबू हाथ पकड़े हटाया। पर वो नू की शरारत भरी शक्ल के बावजूद बंद आंखों पर जरा एतमाद में लौटी, फिर बेआवाज सा हंसी। क्या चीज है आप नू? नामा ने दिल ही दिल में सोचते खुद भी सर पीछे टिका लिया। वो नू के घने बालों में हाथ फेरती 10 मिनट बस इसे ही देखती रही। फिर जैसे नींद सी आने लगी, मगर नामा ने खुद को सोने से रोकते नू की तरफ जरा झुककर उसका जायजा लिया कि वो वाकई सो गया या नहीं। इसी वक्त नामा का फोन मैसेज टोन से रिंग किया जो पायंती की जाने पड़ा था। नामा ने बहुत ही आहिस्तगी से नू के सर के नीचे से पेट जरा अंदर खींच कर निकलते उठकर बैठते ही पैर नीचे उतारे और खड़ी होते ही इसने नू के सर को जरा सा उठाते नरम तकिया रखा। वो वाकई गहरी नींद में था, वरना फौरन जाग जाता। नामा ने पायंती की जानिब आते अपना फोन उठाया तो मैसेज मिकाइल का था। इसे नू मना करके सोया था, तभी वो शतरंज में मुब्तला थी कि अगर गई तो नू नाराज ना हो जाए। तभी इसने टेरेस की डोर के पास रुक कर मिकाइल अंकल को कॉल कर ली। नामा, नीचे आओ, थोड़ी देर, कुछ बताना है तुम्हें। वो हाथ से बेचैन थे। नामा ने पलटकर सोए नू को देखा। वो सो गए हैं कहकर सोए हैं, यहाँ से मत जाना, ना किसी से बात करना आज। क्या ये बचपन से ऐसे ही पॉजिटिव थे? नामा की बात सुने लाउंज में काउच पर आकर बैठते मिकाइल के चेहरे पर एक हसीन मुस्कुराहट दौड़ी। अपनी माँ के लिए था, पर इससे कम। अनाया मेरे हवाले कर दिया करता था, क्योंकि जानता था वो जितनी उसकी है उतनी मेरी थी। लेकिन तुम्हारे मामले में कोई कंप्रोमाइज नहीं, क्योंकि जानता है तुम सिर्फ उसकी हो। मैं बहुत खुश हूँ तुम दो के लिए मेरा बच्चा। मिकाइल दुकान के लहजे में बेपनाह मोहब्बत छलकी। वो नामा को डाइवोर्स के बारे बताना चाहते थे, पर अब दिल चाहा नामा को फिक्रमंद करना अच्छा नहीं। कल एक बार ही बताने का फैसला किया। मैं भी खुश हूँ हम दोनों के लिए मिकाइल अंकल। ये जागते हैं तो हम सलोन निकलेंगे। आप बताएं क्या बात करनी थी? मैं आज तो नहीं, कल बात ज़रूर करूँगी ना उससे मिस दिशा के हवाले से। आज वो किसी और बारे सुनना पसंद नहीं करेंगे, और मैं कम से कम आज इनको इरिटेट और परेशान नहीं करना चाहती। नामा की फिक्र और मोहब्बत का एहतराम इस बात पर वाजिब सा हुआ। ठीक है, फिर कल ही डिस्कस करते हैं सब। मैं और सारिम भी कुछ देर तक निकलेंगे। धूमधाम से ढोल ढमक्के के साथ तुम्हारी बारात लेकर जानी है। बहुत काम है, तुम भी थोड़ा रेस्ट कर लो, क्योंकि मेन इवेंट है और बहुत थक जाओगी। बाबा की ताकीद पर वो मुस्कुराई। जी मैं करती हूँ रेस्ट। वो नर्म सा मुस्कुराए बात समेट गई। जबकि कॉल ऑफ किए वो बेड की तरफ से घूमकर नो तक पहुंची, जो गहरी नींद में था। जबकि उसकी एक बाजू मैट्रेस पर खुली देखे नामा का दिल चाहा वो भी उसी की तरह नींद ले। नामा ने फोन पर 2.5 घंटे बाद का अलार्म लगाते सरहाने की साइड झुककर फोन रखा। वो बैठते ही पीछे को लेटी और जरा ऊपर खिसकते अपना सर नू की बाजू पर रखते उसकी तरफ करवट की और अपना हाथ नू के रुखसार से जोड़े वो मोहब्बत भरी नजरों से नू को देखने लगी। फिर उसकी फिशल दाढ़ी के बालों में उंगलियां उलझाए उसकी गर्दन तक ले जाती रुकी, फिर बेआवाज सा हंसी। अपना सर बाजू से उठाए इसने नूक की जानिब मजीद से रखते उसके सीने पर रखते बाजू गिद्ध लपेट कर आंखें मोद ली। कुछ देर वो एक सुकून की नींद खुद भी लेने वाली थी, क्योंकि जानती थी सारी रात जागना है। अरे वाह, क्या खबर सुनाई है?
صحیح کہتے ہیں، آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے اور ہم جیسے لوگ اسے مصیبت سمجھتے ہیں۔ لاؤ بھئی ارہم ہم بھی دیکھیں۔ ارہم نے ایک چٹخارے دار پلان سنا کر صابر کا شیطان جگایا، جبکہ ارہم کے فون تھمانے کی دیر تھی کہ صابر کی نظر اس کے فون سکرین پر کھلے روحدہ آئی ڈی پر گئی۔ یہ آئی ڈی بہت زیادہ وائرل جا رہی تھی اور نودا دکان کے تقریباً سبھی چاہنے والے اب ناما کے اکاؤنٹ کو بھی فالو کر چکے تھے۔ 18 ملین والا یہ اکاؤنٹ جس میں نو اور اس کی روح کا ایک بڑا چرچا دیکھے ہی ارہم کو شیطانیت سوجی۔ نو کی بیوی نے ابھی تک اپنا فیس ریویل نہیں کیا، بڑی چھپا کر رکھی ہے اس نے اپنی والی۔ آج شادی بھی ہے اس کی، پوسٹ ڈالی گئی ہے مہندی والی۔ اگر ہم اس کی وائف کے ساتھ اس کی پکچرز وائرل کر دیں تو نو کی میں بھی توجہ ڈسٹریکٹ ہو جائے۔ کیا خیال ہے؟ پورا ازمیر جیسے نادر مروان کو ایز اے پولیٹیشین چاہتا ہے، نو ادا دغان کو ایز اے سوشل ورکر محبوب پسند کرتا ہے۔ اور آپ کو ایک اور بات بتاتا چلوں، رو ادا ٹرینڈنگ ٹیگ ہے، اسے لگا دو، کوئی بھی کپل ویڈیو وائرل چلی جاتی ہے۔ ازمیر والوں کی محبت ہے ان کے ساتھ۔ ارہم کا حرافاتی پلان بہت اچھا تھا۔ صابر نے کچھ سوچتے ہوئے حامی بھرتے انداز میں فون واپس ارہم کے سپرد کیا۔ اس کے لیے تمہیں پیچھا کرنا ہوگا ان کا۔ کوشش کرو شادی سے پہلے کی کوئی پکچر ملے، تھوڑی کلوز بلی ہو جائے تو ذرا مسالہ بھی ایڈ ہو جائے گا۔ اور ہاں، وائرل کسی فیک اکاؤنٹ سے کرنا تاکہ تمہارا یہ کرتوت نو تک نہ پہنچے۔ اگر اس کے ہاتھ لگ گئے تو کینسرس سیلز تمہارے بیجے میں انجیکٹ کر دے گا۔ صابر نے سگار سلگانے کے ساتھ ذرا طنزیہ انداز میں ارہم کو وارن بھی کیا، جس پر وہ بے شرمی سے مسکراتا اجازت لیے نکل گیا۔ جبکہ خود صابر مروان نے سگار کا دھواں چھوڑتے اپنے آس پاس کی فضا آلودہ کرتے ایک اور حرافاتی پلان سوچا تھا۔ وہیں مانی اور رمائل نے پہلے ہال جا کر وہاں کی تیاریوں کا جائزہ لیا، پھر وہ دونوں مال نکلے کیونکہ کچھ چیزیں ابھی بھی رہ گئی تھیں جن میں ہرت صاحب اور فیروز صاحب نے دونوں کو ہی کچھ نامہ کے سسرال دینے والے تحائف کی لسٹ دی تھی۔ آج کی پوری ایونٹ پارٹی دکان خاندان کی طرف سے تھی، جبکہ کل ریسیپشن ڈنر فیروز سلطان کی طرف سے ہونے والا تھا، جیسے سنت کے حوالے سے ولیمہ کی تقریب بھی کہا جاتا تھا۔ باقی جو گاڑیاں بارات میں جانے والی تھی ان کی سجاوٹ خود صارم نے اپنی نگرانی میں کروائی تھی۔ بہت ڈیسنٹ سی سجاوٹ کی گئی تھی۔ ماما کہیں گئی ہیں ڈیڈ؟ وہ کل سے دیشا کو غائب دیکھ رہا تھا، تبھی واپسی پر پوچھ بیٹھا۔ ہاں، ایک آؤٹ آف سٹی میٹنگ تھی، وہاں گئی ہے۔ اسے نو کی خوشی سے کوئی خوشی نہیں ہے ویسے بھی۔ میکائل نے نظریں سی چراتے بات بنائی تو صارم نے مان لی۔ جی یہ تو جانتا ہوں، سگی اولاد کی خوشی عزیز نہیں، وہ تو پھر سوتیلے اور ناپسند ہے۔ اچھا ہی ہے ماما چلی گئی، نو بائی کو ڈسٹرب ہی کرتی۔ بھلے ماں ہے میری، لیکن مجھے ان کی کچھ عادتیں ہرگز پسند نہیں۔ خیر، اب آپ کو گھر ڈراپ کرتا ہوں، پھر میں ڈول شول کا بندوبست کرتا ہوں، باقی جو آپ نے گفٹس کی لسٹ دی وہ بھی۔ سالم کو اتنا ذمہ دار دیکھ کر میکائل کو اپنے سابقہ رویے پر اثرنو دکھ گیر گیا۔ سب اکیلے ہینڈل کر لو گے؟ میکائل نے شفقت برے فکر مند انداز میں پوچھا تو وہ زخمی سا مسکرایا اور گاڑی سٹارٹ کی۔ مجھ پر پہلی بار تھوڑی ذمہ داری ڈالی آپ نے، یقین کریں مایوس نہیں کروں گا، مت ڈریں۔ وہ اب بھی دکھی تھا۔ میکائل یہی سوچ رہے تھے جب اسے ڈائیورس کا پتہ لگے گا ان کا یہ کچھ سنبھلا ہوا بچہ ایک بار پھر ریزہ ریزہ بکھر جائے گا، مگر کہیں دل سے ان کو یہ حوصلہ تھا کہ نامہ باپ کی طرف سے نہ صحیح پر ماں کی طرف سے سالم کی بہن ہے، اور سالم کی نامہ سے اٹیچمنٹ انہیں حوصلہ دے رہی تھی کہ دونوں ایک دوسرے کو سنبھال لیں گے۔ پھر مانیہ بھی تو اب ٹھیک ہو چکی تھی۔ بابا کی خود پر جمی خاموش پریشان نظریں سالم سے محفی نہ تھی، لیکن ابھی وہ اس کی وجہ نہیں جانتا تھا۔ نو کی آنکھ نامہ کے فون پر بجتے الارم پر کھلی۔ وہ لگ بھگ 3 گھنٹے سو لیا تھا۔ جب آنکھ کھلی تو توقع کے برعکس اسے نامہ اپنے سینے پر سر رکھ کر سوئی نظر آئی۔ نو کو لگا یہ اس کا خواب ہی ہو سکتا ہے، وہ اتنی قریب کیسے آ سکتی ہے؟ تم میرے پاس کیسے آ گئی نامہ؟ مجھے تو اچھے سے یاد ہے میں تمہیں اپنے سر سے قابو کر کے سویا تھا۔ یہ تو میری نیند، یا تو میری نیند گہری تھی یا تمہارا سکون گہرا کہ شیر کی گپا میں اتنے آرام سے آ گئی ہو اور پتہ بھی نہیں چلا۔ اپنی بازو پر رکھے نامہ کے سر کو بازو اپنی طرف کرتے چہرے سمیت اپنے سامنے کیا تو وہ کروٹ بدلنے پر فوراً نیند سے بھری آنکھیں کھول گئی، مگر ان مندی مندی آنکھوں نے جب نو کو شوق و بے خود ہوتے دیکھا تو پوری آنکھیں کھل گئی۔ تم نے رات جاگنے والی بات سیریس لی ہے نا؟ نامہ نے نفی میں سر ہلاتے اٹھنا چاہا جب وہ اس کی بازو دبوچے واپس خود پر جھکا گیا۔ نامہ کے بال نو کے چہرے پر آتے دونوں کا پردہ سا بن گئے۔
نو نے بہت ہی پیار سے اس کے بال سمیٹ کر دوسری طرف کیے۔ مجھے آپ کو دیکھ کر نیند آ گئی تھی بس، اب ہمیں اٹھ جانا چاہیے، شادی ہے ہماری آج۔ ناما نے بچ نکلنے کی بھرپور کوشش کی، پر نو تو اس کے چہرے کے انچ انچ کو بہکی نظروں سے دیکھنے میں مصروف تھا۔ مجھے دیکھ کر کیا اچھی سے گندی بچی نہیں بن سکتی تو، جیسے مجھے سوتا دیکھے سوئی۔ ناما نے بے اختیار ہنس کر نفی میں سر ہلایا۔ آپ کہاں سے گندے بچے ہیں؟ وہ متجسس ہوئی۔ تھوڑا غور چاہیے اس جواب کے لیے آپ کا بیوی۔ وہ کچھ باتیں بنا کلیئر کیے اپنی باڈی لینگویج سے ہی سمجھا دیتا۔ جبکہ ناما لاجواب سی جھک کر تھک گئی تو سر نو کے سینے پر واپس ٹکا لیا۔ میرا ہر لمحہ خوبصورت ہو رہا ہے آپ کے ساتھ۔ ناما نے آنکھیں بند کرتے اس کے سکون کو بڑھانے کی ادنا سی کوشش کی۔ مجھے دیکھ کر کہو۔ ناما نے اس کی فرمائش پر چہرہ سامنے کرتے سر اٹھایا اور حیا آنکھوں کے دریچوں تک برلائی، جس کے ساتھ ایک خاموش اقرار بھی تھا۔ آپ کو دیکھ کر کیا کہنا ہے؟ ناما نے جان بوجھ کر سلیپنگ بیوٹی کو چھیڑا تو نو نے آئی برو اٹھائے آنکھیں نکالی۔ کچھ نہیں، میں فریش ہو لوں پھر نکلتے ہیں سیلون، لیٹ ہو جائے گا۔ تمہارا ڈریس بھی اوپر نیچے ہوا، اسے فکس کروانا ہوگا۔ نو نے اس سے بازوؤں میں بڑے ہی کروٹ بدلی تو ناما میٹرس سے جا لگی۔ جبکہ نو کا وزن ایک لمحہ محسوس کرے ناما کا منہ بنا، پر وہ شوہا فوراً سے اسے آزاد کرے اٹھ گیا۔ میری ہڈی ٹوٹ گئی۔ وہ لیٹے لیٹے کراہی حال کہ ایسا کچھ کیسے ہوتا کہ نو نے اس پر اپنا وزن مکمل ڈالا ہی نہ تھا۔ ڈرامے مت کرو، میں نے شروع کیے تو شادی آگے کروانی پڑے گی، کیونکہ یہاں سے بچ کر نکلنا ناممکن ہو جائے گا تمہارا۔ نو نے اپنا ٹاول اٹھایا اور جاتے جاتے جیسے قہرناک وارننگ دیے گیا۔ ناما اٹھ کر بیٹھتی اپنے بال سمیٹتے ہی مسکرا دی۔ آج بچنا ہی کسے ہے آپ سے؟ وہ اپنے ہاتھوں کو کھول کر وہاں آئے رنگ کو دیکھتی دبا دبا شرمیلا مسکرائی۔ پھر یہ سارے اوٹ پٹانگ خیال رد کرے ناما نے اپنی ہیلز فکس کی۔ نو نے 20 منٹ لگائے، تب تک ناما ٹیرس پر واک کرتی رہی، کیونکہ آج کل سے بھی زیادہ برآلود موسم تھا۔ صبح کافی ہو چکی تھی پر آسمان پر چھائے سیاہ بادل شام کا سا سما پیش کر رہے تھے۔ وہی مانیہ نے آج کا ڈریس نکال کر میٹرس پر رکھا، جو بہت ہی خوبصورت لانگ ڈارک گولڈ اینڈ بلیک کمبو میں فینسی کٹ ڈریس تھا، جبکہ اس کے ساتھ اس نے بلیک ہی ہیلز چنی۔ وہ شاور لے چکی تھی، اپنے کپڑے اور باقی سامان پیک کر رہی تھی، کیونکہ مانیہ بھی سیلون ہی ریڈی ہونے والی تھی، پر اس کا اور مائل کا سیلون الگ تھا۔ دونوں ریڈی ہو کر دلہا دلہن کو سیلون سے پک کرے ناما کو ساتھ لے جانے والے تھے، اور پھر نو واپس جا کر بارات کے ساتھ ہی ہال میں آنے والا تھا۔ امائل خود بھی شاور لے رہا تھا۔ امائل اور باقی سب میلز آج وائٹ شرٹ کے ساتھ بلیک سوٹ پہننے والے تھے، کیونکہ دلہا کی طرح سب کی ڈریس تھیم ایک تھی، جبکہ نو کی شرٹ کے ساتھ بس بوٹ آئی تھی اور شرٹ پلیٹس والی، باقی سب سیم تھا۔ اور ایک اور چینج تھا، نو کے بلیزر کے سامنے والی جیب میں موجود رائن سٹون سے بنا گروم سوٹ بروچ جو امائل نے نو کو گفٹ کیا تھا۔ مانیہ نے اپنی ساری چیزیں پیک کر لی، پھر وہ کبڈ کی طرف آئی اور اپنا سمپل سا جوڑا نکالا، پھر باتھ روم میں ہی ملبوس اپنے گیلے بال کھول کر ان کو ڈرائر سے خشک ہی کر رہی تھی جب امائل شاور لے کر روم میں نکلا۔ مانیہ نے اسے شرٹ لیس ٹاول میں دیکھتے لمحے میں گردن اس کی طرف گھمائی اور اپنے بال خشک کرنا بھول گئی۔ بے شرم، اب میں ہوں یا تم؟ یہ کہاں دیکھ رہی ہو تم بدتمیز؟ امائل نے جلدی سے اپنے سینے پر ہاتھ لپیٹا جیسے وہ نازک کلی ہے اور سامنے کوئی اس کی عزت لوٹنے والا جواں مرد آدمی۔ مانیہ نے برش ڈریسنگ پر رکھا اور امائل کی طرف بڑھی، جو اسی طرح ڈرنے کی منجی اداکاری کرے واش روم سے ملحقہ دیوار سے جڑ گیا۔ تم ہی ہو بے شرم، ایک مجبور بے بس بیوی کے سامنے ایسی ننگی پنگی حالت میں آتے ذرا رحم نہ آیا؟ بے شرم کے ساتھ ظالم بھی ہو تم۔ مانیہ نے پاس رکتے صاف صاف الزام لگایا۔ اپس، مجھ ظالم کو تو سزا ملنی چاہیے، پھر دو سزا مجھے، آخر ایسا کرنے کی جرت بھی کیسے کی میں نے؟ وہ مانیہ کو حصار میں برتے مزید اکسا گیا، جس پر شرم کی زیادتی برا مسکراتی وہ فوراً اپنے مزاج میں لوٹی۔ تمہیں تو بس موقع چاہیے۔ اچھا سنو، پتہ نہیں کیوں لیکن مجھے ماما یاد آ رہی ہیں، کیا وہ آج شادی پر آئیں گی؟ امائل نے اس کی اداسی دیکھتے خود بھی سنجیدگی اختیار کی۔ مرضی کی مالک ہیں، تم کال کر لو، ورنہ ایسا کرنا ایونٹ کے بعد مل لینا جا کر، میں ساتھ چلوں گا۔ جب اس عورت کو نہیں پڑی تو تم کیوں تڑپتی ہو اس کے لیے؟ امائل کو نہ جانے کیوں افسوس سا گھیر گیا، کیونکہ وہ ماما ہے میری امائل، میں ان کو مس کرتی ہوں۔ کاش وہ ناما کی شادی پر ماں کی طرح شریک ہو جائیں، اسے گلے لگا کر کہیں کہ تم میری بیٹی ہو۔ ناما کتنا خوش ہو جائے، مجھے بے شک گلے نہ لگائیں پر اس سے لگا لے۔
کبھی کبھی میرا دل چاہتا ہے میں سارے ناما اور ماما کو لے کر کہیں گھومنے نکل جاؤں. ہم مل کر ماما کو بتائیں کہ ہم ان کے لیے کتنا تڑپتے ہیں. پلیز وہ ٹھیک ہو جائیں. میں بے بس ہوں امائل. میں تمہیں پا کر بہت خوش رہی. میں اپنی ماما سے جڑی حسرتیں لیے اب تک اندر سے دکھی ہوں. اس خوشی کے موقع پر مانیہ کا یوں افسردہ ہونا امائل کا دل بھی دکھی کر گیا. آج کے دن تو اداس مت کرو. سب اچھا ہوگا مانیہ. حسرتیں ایک دن ضرور ختم ہو جاتی ہیں. وہ پر امید تھا. ہاں کبھی کبھی زندگی ختم ہونے کے ساتھ. خیر چھوڑو. کچھ پہن لو ورنہ ایک ہی آبرو لیے پھر رہے ہو لٹ جائے گی. مسکین ہو جاؤ گے. مانیہ نے اول جملے کی کڑواہٹ اگلی بے خود بڑبڑاہٹ سے کم کی پر امائل کو اس کا پہلا جملہ بہت گہرے درد میں جھونک گیا. بات سنو. امائل نے مانیہ کی بازو پکڑے اپنے سامنے واپس کھڑا کیا تو وہ گھبرا کر آنکھیں امائل کی آنکھوں میں جما گئی. ایسے تمہاری بات سنائی نہیں دے گی واللہ تم بہت تیز برقی وائبز چھوڑ رہے ہو. اپنی معصوم سی ڈارلنگ پر ترس کھاؤ. دیکھو میرے پاس ایک اکلوتا ہوش ہے جسے میں اپنی بہن کے اسپیشل دن نہیں کھونا چاہ رہی. میری مجبوری سمجھو امائل ہیرت قریشی. اس بار وہ آنکھیں پٹپٹاتے آلہ پائے کی اداکاری اور شرارت لیے امائل کی ہفکی کا آدھا چہرہ غائب کر گئی. رہا سہا دونوں نے ایک دوسرے کے قریب ہو کر نگل لیا. مجھے خوشی ہے تم خود کو ایسے شوہیاں مار کر ہی صحیح پر سنبھال لیتی ہو. آج تم سمیت تمہارے ہوش پر بھی پیار آ رہا ہے. امائل نے ہاتھ اس کی گردن کی گرد جماتے مانیہ کو اپنے نزدیک کیا تو وہ دونوں ہاتھ اس کی کمر کی طرف حائل کرتی قریب سے رکھائی. وہ گہری سے آنکھیں بے حد حسین مسکرائیں. پہلی بار کہا تم نے پیار آ رہا ہے. کچھ پیار کر بھی دو تب بات بنے. وہ پہلے ہی اسے اکسانے کھڑی تھی. تمہیں میرا پیار چاہیے یا میں؟ اس کی گردن پر ہاتھ بدستور سہلانے کے بیچ نرم اور بہکی سرگوشی کیے مانیہ میں ہلچل سی دوڑا گیا. ابھی تم سے تھوڑی دوری بات کے لیے دونوں. مانیہ نے فوراً سے پلکیں زیرک کی اور اس حیا میں لپٹی فرمائش پر وہ بے حد نثار نظروں سے اسے دیکھتے دور ہوا. مانیہ نے ڈرتے ڈرتے امائل کی آنکھوں میں دیکھا. یہ چند دنوں کی دوری انجوائے کر لو ڈارلنگ. کیا یاد کرو گی کہ امائل کبھی شریف بھی ہوا کرتا تھا. اب جلدی کرو نکلنا ہے ہمیں. ہر وقت بہکاتی رہتی ہو مجھ معصوم شریف اور سادے آدمی کو. امائل نے فوراً سے آنکھیں ماتھے پر رکھی اور چل دیا جبکہ مانیہ اس کی بڑبڑاہٹ پر منہ کھولے کھڑی رہ گئی. کتنا چالاک ہے یہ آدمی. مانیہ کو اچھے سے اندازہ ہوتا جا رہا تھا. پھر بھی وہ ہنس پڑی. فائنلی نور اور ناما کی شادی کا آغاز ہیئر ڈریسر کی رسم سے ہو چکا تھا کیونکہ ایک ہی سیلون سے دلہا دلہن کا تیار ہونا ایک رسم مانی جاتی تھی. ناما اور نو ایک ساتھ بیٹھے تھے اور نو جب تک ریڈی ہوا ناما نے ڈریس پہنا تھا مگر جب وہ ڈریس پہن کر مین سیلون لاؤنج آئی تو اس کا چہرہ ڈریس کے بھاری ہونے پر کافی پریشان نظر آیا. نو نے اس ڈریس کی ڈیزائنر کو بھی یہی سیلون بلوا لیا تھا. وہ سبھی ناما کی لک دیکھ کر مبہوت تھے سوائے نو کے جس سے ناما کے چہرے کی پریشانی دیکھنی محال ہوئی. یو لک سٹننگ. ڈیزائنر لیڈی سمیت سیلون اونر کے منہ سے بے اختیار نکلا پر نو اٹھ کر ناما تک فکر مند سا پہنچا. ناما نے دونوں لیڈیز کی طرف دیکھے جبرن سی ممنون اسمائل ارسال کی. آر یو اوکے؟ وہ قریب رکے ناما کے بازوؤں کو سہلاتا نرمی سے بولا. یہ بہت باری ہے نیچے سے پرز نے اسے ہیوی کر دیا ہے. نو میں اسے پہن کر کھڑی نہیں ہو پا رہی. چلوں گی کیسے؟ یہ بہت خوبصورت ہے پر وہ بولتے بولتے روحانسی ہوئی تو نو نے اس کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے لیڈیز کے سامنے ہی ناما کا ماتھا چوما جو اس لیے تھا کہ وہ اتنی سی بات پر پہنک نہ کرے. جبکہ سیلون والی اونر نے چپکے سے دو کی پکچر لی جسے ارحم کے آدمی نے یہ تصویر لینے کے لیے تگڑا اماؤنٹ دیا تھا. یہ ہلکا ہو جائے گا. پینک کرنے کی ضرورت نہیں. چینج کر کے آؤ. تم میک اپ کرواؤ. میں اور مس نیہا اسے تمہارے لیے پرفیکٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جاؤ. وہ اسے بہت ہی نرمی سے سمجھا گیا تو وہ جاتے جاتے نو کے جملے پر غور کیے واپس پلٹی. آپ کیسے کریں گے؟ ناما نے پریشان ہوتے پوچھا. کچھ سرپرائز بھی رہنے دو. میں نکل رہا ہوں بوتیک. تم میک اپ کروا کے نکل آنا وہیں. امائل اور مانیہ تمہیں بوتیک ڈراپ کر دیں گے میرے پاس. ناما نے فوراً سے سر ہلایا جبکہ وہ اس پر بھی اداس تھی کہ نو اس ڈریس ڈیزائنر کے ساتھ بوتیک جائے گا پر ابھی وہ بحث یا اعتراض نہ کر پاتے مان گئی. ناما واپس چینج کرے بلیک ہی ڈریس پہن کر لوٹی تو نیہا نے اس کا ڈریس واپس پیک کیا. جبکہ وہ دو نکلے تو ناما کا میک اپ اور بال ڈن ہونے شروع ہوئے. نیہا نے نو کو اپنی گاڑی میں آنے کی آفر کی مگر نو نے رولز رائس خود ہی ڈرائیو کی جبکہ نیہا کی گاڑی آگے آگے رہی. وہ لوگ جلدی بوتیک پہنچ گئے کیونکہ وہ سیلون سے 5 منٹ کے فاصلے پر تھی. نیہا نے اس ڈریس کو لا کر ڈریس ہولڈر پر سیٹ کیا اور نو نے وہیں آتے
اپنی شرٹ کے کفلنگس نکال کر فولڈ کرتے پورے ڈریس پر ایک بھرپور نگاہ ڈالی۔ نیہا اور اس کے بوتیک کا سٹاف سبھی نو پر نظریں جمائے ایکسائٹڈ تھا کہ اب ان کے باس صاحب کیا کرنے والے ہیں۔ اگر ہم یہ نچلی پر لیئر ریموو کر دیں تو 5% ڈریس کا وزن کم ہو سکتا ہے نو سر۔ نیہا نے ہی قریب آتے اپنی تجویز دی، پر وہ لیئر ڈریس کی فنیشنگ تھی، اسے چھیڑنا مطلب پورے ڈریس کا ستیہ ناش کرنا تھا۔ لیکن ڈریس کی خوبصورتی ادھوری ہو جائے گی، میں نے بہت پیار سے بنوایا ہے اسے، کچھ اور سوچ رہا ہوں۔ نو نے ٹیبل پر بڑے ٹیب کو کھولے، کچھ آئیڈیاز سرچ کیے اور پھر وہ پینٹ کو گھٹنوں سے ڈھیلی کرے سیزرز پکڑتا ڈریس کے کناروں کے پاس بیٹھا۔ اس نے ڈریس کی 6 سے 8 لیئرز کا باریکی سے جائزہ لیا۔ نیہا کے سٹاف میں ہی موجود ایک لڑکا نو کی یہ ڈریس ٹھیک کرتے ویڈیو بھی بنا رہا تھا، کیونکہ اس بوتیک کا بھی اپنا آفیشیل اکاؤنٹ تھا جو نو کے اکاؤنٹ سے لنک تھا، کیونکہ اس بوتیک کا اونر نو دا دوغان تھا۔ ہمیں یہ اندر کی 6 سے 8 لیئرز کو 4 یا 3 کرنا ہوگا۔ باہر کی فنیشنگ کو ڈسٹرب کیا تو پورے ڈریس کی شکل بگڑ جائے گی، میں اس کے اس خاص دن کو خراب کرنے کا رسک نہیں لے سکتا۔ ناما کی پریشانی سوچتے نو جب بڑبڑایا، یہ سب ادا کے آفیشیل اکاؤنٹ پر لائیو جا رہا تھا، جبکہ لوگ پاگل ہوتے اس لائیو ویڈیو کے نیچے دڑ دڑ کمنٹس کرتے جا رہے تھے۔ رو اور دا کا ٹیگ پھر سے ہٹ ہونے لگا۔ نو نے بہت ہی دھیان کے ساتھ اس ہیوی والیوم برائڈل پرل گاؤن کی اندرونی لیئرز جو کہ ہیوی نیٹ امبرائڈری مٹیریل اور پرل سے بنی تھی، انہیں بہت ہی پروفیشنل انداز میں ریموو کیا، اور ہر لیئر کو ریموو کرتے ہوئے اس نے پراپر فنیشنگ دی۔ مانی اور امائل اپنے سلون سے ریڈی ہو کر 1 گھنٹے تک ناما کو لینے پہنچ گئے، اور جب تک وہ ناما کے ساتھ ادا آئے نو اپنا کام کر چکا تھا۔ بس اب ناما اور نو کا دلہا اور دلہن بننا باقی تھا۔ وہ ایسا دلہا تھا جس نے اپنی دلہن کی شادی کے ڈریس گاؤن کو بہت بھاری ہونے پر نیچے سے کاٹ کر ایک ایسا یونیک کٹ اور سٹچ کیے ڈیزائن بنا کر ہلکا کیا کہ ہر کوئی اس کے ہنر کا شدائی ہو گیا۔ وہ یونیک گاؤن ڈریس کٹ چند گھنٹے میں وائرل ہو گیا، پر در حقیقت اس نے یہ اپنی بیوی کے آرام کے لیے کیا تھا، جبکہ اس ویڈیو کے وائرل ہونے کی ابھی نو کو کوئی خبر نہ تھی۔ ناما کا میک اپ اتنا پیارا اور حسین ہوا تھا کہ نو سے نظر بھر کر اس لڑکی کو دیکھا نہ جا سکا، کیونکہ آج ناما کے روپ سروپ کے موسم دہکے تھے، اور سب سے زیادہ ناما کو نو کی ہی نظر لگنے کا خطرہ تھا۔ مانی اور امائل نے بھی ڈریس کی نئی لک دیکھتے نو کو سراہا، پر اس بندے کو تو ناما کے ریویو چاہیے تھا، جو صدمے میں مبتلا تھی جب سے اسے پتا چلا یہ بوتیک بھی نو کی ہے، یہ ڈریس ڈیزائن آئیڈیا بھی، اور اب اس ڈریس کو ہلکا کرنے کی محنت بھی۔ وہ ایسی دلہن تھی جس کا ویڈنگ گاؤن اس کے دلہے نے 5 دن لگا کر خود ڈیزائن کروایا تھا، بالکل اپنی مرحوم ماں جیسا۔ اب تم اسے ٹرائی کرو ناما۔ نو نے وہ ڈریس جو ابھی بھی کافی ہیوی تھا پکڑ کر ناما کی طرف بڑھایا، جس نے ذرا گھبراتے ہوئے نو پھر مانی اور امائل کو دیکھا، جو دونوں دلہا دلہن والی ہی وائب دے رہے تھے، پر ذرا مغربی اور بولڈ لک۔ اوکے میں چینج کر کے آتی ہوں۔ ناما نے مسکرا کر وہ ڈریس لیا، جبکہ چینجنگ روم کی طرف بڑھی۔ ویڈیو دیکھی آپ نے ادا بوتیک کے اکاؤنٹ کی بھائی؟ امائل کی بات پر نو نے ہفکی سے اسے دیکھا۔ یہ ویڈیو کس نے بنائی؟ ایک تو میں اسٹاف کی شوخیوں سے بڑا تنگ ہوں۔ نو کو شدید غضب چڑھا، جس پر مانیہ اور امائل دونوں اسے چھیڑتا سا مسکرائے۔ رہنے دینا بھائی، دنیا کو پتہ لگنا چاہیے نو دا دکان اپنی محبت کے لیے کیا کیا کر سکتا ہے، وہ یہ دیکھ کر پاگل ہو جائے گی۔ کمنٹس دیکھیں، سب آپ دو کے لیے دعائیں کر کر نہیں تھک رہے۔ نو کا غصہ کچھ کم ہوا، کیونکہ جتنا اس نے اسکرول کیا ایک بھی نیگیٹو کمنٹ نہ تھا۔ سب فینز یہاں آ کر نو اور رو کو دیکھنے کی ریکویسٹ کر رہے تھے۔ جس انداز سے ویڈیو پر ٹریفک تھی، لگ رہا تھا کئی ملین کراس کرنے والی ہے۔ نظر نہ لگ جائے بس کسی کی، میں دیکھ لوں ذرا اس کو، اب بھی بھاری تو نہیں لگ رہا، تم دونوں کچھ کھاؤ گے؟ نو نے مسکرا کر دونوں کو دیکھا اور مہمان نوازی کی رسم نبھائی۔ ہم خود منگوا لیتے ہیں، تم دیکھو اسے، پھر نکلیں، وقت کم ہے۔ مانیہ نے اسے تکلف سے روکا، جس پر نو نے دونوں کو ایک سے ان سے تک کر اپنے قدم چینجنگ روم ایریا کی طرف بڑھائے۔ میری دعائیں ان دو کے اس رشتے کو نظر لگنے نہیں دے گی امائل، یہ خواہاں پریشان ہو رہا ہے۔ مانیہ نے اسے جاتے دیکھ کر امائل کے کان میں سرگوشی کی تو وہ دگنا خوبصورت مسکرایا۔ مجھے یقین ہے تمہاری دعاؤں پر۔ امائل نے اس کا ماتھا چوما، جس پر مانیہ کو اپنی دعائیں اور سچی محسوس ہو کر انگ انگ تک مسرور کر گئی۔ وہی سارم نے بھرپور بارات لے جانے کی تیاری کر لی تھی، بس اب نو کا ویٹ تھا۔ ناما نے ڈریس پہن لیا اور وہ آئینے کے سامنے کھڑی خود کو ہی مبہوت ہوئے دیکھ رہی تھی۔ ناما کے ڈریس کے ساتھ بہت خوبصورت دوپٹہ بھی تھا جو اس کے سر پر سیٹ تھا۔ فل والیوم وائٹ پرل امبرائڈری گاؤن، جس کا ایک ایک انچ بہت محبت اور توجہ سے سجا تھا۔
वो अंदर दाखिल हुआ तो नजर इस हसीना की आंखों से जा टकराई। नामा फौरन अपना हैवी गाउन होल्ड करती पलटी तो वो लम्हे में उसकी सोच से ज्यादा करीब आ रुका। वेस्ट तक नामा का ड्रेस बिल्कुल उसकी बॉडी से चिपका था, जबकि नीचे से फुल वॉल्यूम प्रिंसेस फ्रॉक जैसा घेराव था। बेहद हसीन बालों के जूड़े पर वो नेट का दुपट्टा अटका था, जिसके दोनों किनारे पीछे की तरफ थे। अभी बारी है। उसके पास रुकते नामा का हसीन चेहरा निहारते बोला तो फौरन नफी में सर हिला गई। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं अपनी इतनी मेहनत ज़ाया होती ना देख पाता, क्योंकि अब भी ये बारी होता तो इसे टुकड़े टुकड़े कर देता। बर्दाश्त बहुत कम है ना इस मामले में। वो नामा की जरा दूर हुआ, फिर इसने कदमों में बैठे एक अंदर की लेयर दुरुस्त की जो इकट्ठी हो रही थी। लोग मोहब्बत में क्या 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 से क्या बन जाते हैं और आप टेलर बन गए। सीरियसली नुहदा, वो हाथ सीने पर बांधे इस प्रोफेशनल आदमी को बड़ा हल्का ले गई। दुल्हन ना बनी होती तो अमली बताता क्या क्या बन चुका है। ओ हेलो, किसने कहा हमें मोहब्बत है आपसे? वो उठकर इस अप्सरा के सामने तनकर खड़ा हुआ कि नामा उसके डायरेक्ट जलवे पर बदहवास हुई। हमें तो इश्क है आपसे नूह की रूह। मुकाबिल की उदासी वहां पे ही वो उसकी गाल से गाल सहलाता, सारे फैलाए सोज में खुशियों मदहोशी घोल गया। नामा की पलकें हया की ज्यादती से झुक कर रह गई। शायद रो भी देती अगर नूह से कमर से खींचकर अपने करीब ना करता। फिटिंग कैसी है? वो जो इमोशनल होने की तैयारी कर रही थी, नू के होंठ जब उसके कान की लोको मस हुए तो वो सवाल की हिद्दत पर लरस सी गई, क्योंकि फिटिंग तो ऐसी थी कि नामा का दिल असरे नू पर आ गया। ना बहुत टाइट ना बहुत लूज, बल्कि एकदम परफेक्ट। मैं आपके हाथों की फैन हो गई। नामा ने उसकी मोहब्बत भरे तकाजे का मोहब्बत से ही जवाब दिया, जबकि वो बेखुद सा होते नामा के होंठों पर झुकता झुकता उसकी बहुत ही खूबसूरती से लगी लिपस्टिक देखे रुका। हालांकि वो वाटर प्रूफ और लॉन्ग लास्टिंग थी, पर वो ये नो को हरगिज नहीं बताना चाहती थी। लिपस्टिक बहुत अच्छी है, मटाते हुए मजा आएगा। वो महमूर सरगोशी करते दूर हुआ तो नामा की जान में जान आई। हर शादी का वक्त शुरू था, तभी मजीद रुकना देरी का सबब बनता। तभी नू ने नामा को माइल और मानिया के साथ रवाना किया और खुद वो बहुत एहतियात के साथ रोल्स रॉयस ड्राइव करे दुकान विला पहुंचा। हाथ से तो इससे भी प्यार हुआ जिसने आज काफी साथ निभाया था। जबकि दुकान विला में खानदान बरादरी के लोग जमा थे, बारात ले जाने की भरपूर तैयारी थी। नामा माइल और मानिया के साथ फार्म हाउस पहुंची तो फिरोज सुल्तान इसे देखते ही जज्बाती हुए। अपने इस चांद के टुकड़े को अपने सीने लगाया। ये लम्हा हर फर्द को जज्बाती कर गया। ये भी तुर्किश शादी की रस्म थी कि दुल्हन तैयार होने के बाद आखिरी बार अपने वालिदैन के घर वापस आती है, जहां वो अपनी शादी का जोड़ा मुकम्मल पहनती है। वहां से दुल्हा फिर उसे एक खास जुलूस और यहाँ तक कि एक ढोल बजाने वाले के साथ उठाता है। अक्सर मौसीकारों को, जिन्हें दाउल जरना कहा जाता है, को दुल्हन लेने के दौरान गली में ऊंची आवाज में बजाने के लिए रखा जाता है। दाउल एक बड़ा ढोल है और जरना हवा का एक ऐसा आला जिसमें चिमनी की शक्ल की घंटी होती है। ये इस वक्त को कम करने के लिए जो दुल्हा को अपने दिल की औरत का इंतजार करना पड़ता है। उसके बाद दुल्हन का बाप इसकी कमर की गिट्स और रिबन बांधता है। ये किस्मत और दौलत लाने के लिए समझा जाता है और एक ही वक्त में दुल्हन की पाकीज़गी के लिए भी इलामत है। इसे चंद बार पहनाकर खोला जाता है। नामा को रिबन पहनाते समय ना सिर्फ फिरोज सुल्तान की आंखें नम थी, बल्कि जब उन्होंने रिबन पहनाकर नामा का माथा चूमा तो वो भी आंसू संभाल ना पाई। अल्लाह के बाद अब तुम पूरी नूह के हवाले, मेरे जिक्र का वाहिद टुकड़ा। हमेशा सुखी और पुरसुकून रहे मेरा बच्चा। वो बाबा के गले लगी जिन्होंने इसे बेशुमार दुआएं दी। जबकि इसी बीच बारात भी दुल्हे के साथ सजी गाड़ियों पर रवाना हो चुकी थी। शादी की गाड़ी में दुल्हा और दुल्हन के आने से पहले अक्सर गलियों में शादी का रक्स होना भी रस्म थी, कि हाथ जोड़ा फूलों से सजी गाड़ी में शादी के लिए सफर कर रहा है। अक्सर शादियों का काफिला जोर से हारन बजाता हुआ सड़कों से गुजरता है। काफिले से ताल्लुक रखने वाली तमाम कारों के परों के शीशों से सफेद रिबन बंधे हुए हैं होते हैं ताकि जोड़े की खुशकिस्मती हो। कहा जाता है कि ऊंची आवाज में आवाज देना बदरूहों को दूर रखता है। बाजुकात शादी की गाड़ी का रास्ता रोका जाता है और टोल देना पड़ता है। ये सारी रस्में पूरी शान से की जा रही थी और फिर फाइनली बारात आई और दुल्हे के यार बेलियों, यहाँ तक कि सारम और मिकायल साहब ने भी खूब डांस किया। जब तक दुल्हन अपने घर वालों के साथ बाहर ना आ जाती, घर के बाहर बाराती यूं ही उदम मचाते और जैसे ही नामा सुल्तान अपने बाबा की बाजू पकड़ते बाहर आई, टोल डमक्का तो जारी था, पर डांस रुक चुका था। अपनी दुल्हन की मुकम्मल खूबसूरती पर नू की आंखें जज्बातियत से सुर्ख हुईं। खासकर वो रेड रिबन जिसे देखे वो जानलेवा मुस्कुराया, ब्लश कर उठा। तो इजाजत है फिर आपकी हसीना को मुकम्मल अपना बनाने की, फिरोज अंकल।
सब लोगों की नजर अब फिरोज साहब पर थी, जिन्होंने नामा का हाथ पकड़कर नोक के बढ़ाए खूबसूरत हाथ में थमाते वक्त लम्हा भी ना सोचा। बिल्कुल इजाजत है मेरे बच्चे, अब ये पूरी तुम्हारी। होशी होशी नामा को सुपुर्द करे, वो भी अपनी जिंदगी के सबसे बड़े और खूबसूरत फर्ज से बरी जिम्मा हुए थे। सारिम, हम दो की एक पिक्चर लो हमारे रोअदा अकाउंट के लिए। नू ने नामा के दूसरे हाथ से फोन लेकर सारिम के हवाले किया, जबकि खुद नू ने इंच भी नामा पर से बेखुद नजरें ना हटाई। जैसे ही नू ने नामा का चेहरा हाथों में भरे उसका माथा चूमा, सालिम ने इसी पोज के साथ दोनों की पिक्चर क्लिक की। नामा ने दोनों हाथ नू के सीने पर जमाते आसूदगी से आंखें बंद किए तब खोली जब वो मुस्कुराता हुआ हर मंजर को अपने बस में करता नामा की आंखों में आंखें डाले मुस्कुराया। आग लगा दे कि ये पिक्चर एक माहिर फोटोग्राफर ने क्लिक की है जनाब। सालिम ने शौक सा मुस्कुराते फोन वापस नू के हवाले किया, जिसने खुद भी पिक्चर देखी और नामा को भी दिखाई, जैसे पूछ रहा हो इजाजत है इस पिक्चर को रुआदा के फैंस तक इरसाल करने की। जिसके बदले नामा खुश दिली से मुस्कुराकर इजाजत दे गई है। डोल टमक्का हाल तक पहुंचने तक वैसे ही जारी रहा, जबकि हॉल मेहमानों से चमक रहा था। तुर्किश म्यूजिक मेलोडी ने समा बांधा था। दुल्हा दुल्हन की एक साथ एंट्री थी और शादी की तकरीब का आगाज इसी से हुआ। रोशनी का एक सफेद हाला कपल पर मरकूज था और हाल में होटिंग जारी थी। आमतौर पर तुर्की में शादी के हाल में दुल्हा और दुल्हन को अलग अलग एक इजाफी मेज पर बिठाया जाता है, जो पूरे हाल से साफ नजर आता है। वहाँ खाने पीने की अशिया भी पेश की जाती हैं। एक साथ जोड़े फिर मेहमानों का इस्तकबाल करने और तहाइफ वसूल करने के लिए एक मेज से दूसरी मेज पर जाते हैं। ये या तो दुल्हन के लिबास पर बांधे जाते हैं या छोटे बैग या टोकरी में जमा किए जाते हैं। दुल्हा और दुल्हन दोनों एक वसी सुर्ख रिबन पहनते हैं, जिस पर मेहमान सोना या पैसा लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ ये रस्म थोड़ी मुख्तलिफ थी। तहाइफ सोने के सिक्के या जेवरात बस सब ही गिफ्ट्स की सूरत जमा हो रहे थे। लिबास पर सोने के सिक्के लगाने की रस्म काट दी गई और जेवरात पहनाने की भी, क्योंकि नूह नहीं चाहता था इस ड्रेस के साथ नामा इन भारी भरकम सोने के जेवरात का भी टॉर्चर सहे। इसने बस सिंपल सा डायमंड नेक पीस और एयर स्टड पहन रखे थे, जबकि हाथ में नू की पहनाई रिंग। बाकी उसका ड्रेस ही इतना शाइनी था कि किसी और ज्वेलरी की जरूरत ना थी। इन रस्मों के बाद रक्स की रस्म का आगाज हुआ। तुर्की में भी दुल्हा और दुल्हन एक इब्तिदाई रक्स के साथ रक्स का आगाज करते हैं। तुर्किश और जदीद दोनों मौसीकी आमतौर पर चलाई जाती है, लेकिन सबसे अहम रस्म थी ज़ेबक रक्स, जो तुर्की शादी का सबसे खूबसूरत और ज़रूरी हिस्सा समझा जाता है। ये रक्स आमतौर पर दुल्हा ही करता है और दुल्हन या तो खामोश खड़ी रहती है या फिर दुल्हा के साथ ही ये रक्स दोहराती है। हाँ, इस रक्स को करने के लिए अच्छी प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, जो नामा ने हरगिज़ ना की तो मोहतरमा बसनू कर रक्स देखने वाली थी। फाइनली एक खूबसूरत तुर्की ज़ेबक मौसीकी चलाई जा चुकी थी। नू ने पहले तो किसी हीरो की तरह अपना सूट ब्लेजर उतार कर अपने साथी को पकड़ाया और फिर 6 लड़कों के साथ, जिनमें अमाइल और इम्ताब के साथ आज सारिम भी था, मेन हाल एरिया में एंट्री दी। नामा के गाल तो अभी से ब्लश कर उठे। इस रक्स में नू ने अपने बाजू उठाए, फिर 3 बार थपथपाते ही इन्हें झूला। अपने बाजुओं को अपने सर के ऊपर उठाए ने कुछ देर वहां रखा, जबकि रक्स के स्टेप के इख्तिताम पर अपने बाएं बाजू को नीचे लहराया। जबकि पैरों की हरकत की बात करें तो नू ने अपने दाएं पांव को आगे किया, सुस्त तरीके से जानबूझकर ऐसे कदम उठाने के बाद क्राउच किया, अपने घुटने से जमीन को छुआ और सीधा करते नामा के चेहरे को मुसलसल बेखुदी से देखकर इसे मुस्कुराहट बख्शी। जबकि इस पूरे रक्स में नू को अपने जिस्म को सीधा रखना था और सख्त नजर आना था, यानी जिस्म में कोई लहराव या ढीलापन ना था। तुर्किश शादियों में इस रक्स का आगाज 16वीं सदी में उस्मानिया सल्तनत में हुआ था। तब से ये रक्स खुशी के मौके की इलामत बना, जो दरहकीकत हिम्मत और बहादुरी की नुमाइंदगी करता था। ये जितना दिखाई देने में खूबसूरत था, इतना ही करने में मुश्किल। वो दुल्हन बनी शरारत भरा मुस्कुरा रही थी। वो डिसेंट, ग्रेसफुल और हैंडसम बंदा उसके लिए कैसे नाच रहा है। दरहकीकत नुअदा दुकान नामा के लिए अपना इलाकाई रक्स ज़ेबक करे हर किसी को मबहूत कर चुका था। पर उफ, ये ना इम्प्रेस होती नामा, जबकि उन्होंने जमीन पर घुटना टेके अपना रक्स रोका, क्योंकि अब दुल्हन की बारी थी। नामा को इसकी जरा नॉलेज ना थी, तभी उसे एक सिंपल सा कंधों और हाथों का रक्स ही याद था। पर बाखुदा नामा की वही अदाएं नू के ज़ेबक पर भारी पड़ी। वह मुस्कुराकर करीब आई और हाथ बढ़ाया, जिसे थामे नू भी उठ खड़ा हुआ। एक बार फिर हाल में धमाकेदार वाली हुटिंग हुई। एक सरप्राइज परफॉर्मेंस के लिए नगारा बजा। शादी की तकरीब में असल रौनक तब लगी जब तमाम इलाकाई रस्मों के बाद मानिया और अमाइल हसीन तरीन दूसरा कपल एक मगरबी तर्ज का हसीन डांस फ्लोर पर लाए। उफ, असल हुटिंग तो अब हुई थी। चेयर अप मोड।
दुल्हा दुल्हन को भी जरा हौसला मिला कि सिर्फ वही नहीं, आज ये दूसरा हॉट कपल भी खूब थकने वाला है। हैरिस धमाकेदार सेशन के बाद अब बारी थी केक कटिंग की। वो एक कसीर उल मंजिला शादी का केक था जिसे नू और नामा ने एक साथ काटा। पहला टुकड़ा नू की तरफ से नामा को दिया गया और उसके बाद फिर मेहमानों को पेश किया गया। उसके बाद शादी की तकरीब शाम तक यूं ही सजी रही, क्योंकि तुर्की शादियां मेल मिलाप, रस्म और रिवाज और किरदार का भरपूर पास करते हुए ही मुकम्मल होती थी। एक दुल्हन की तरफ से जूते की रस्म भी होती है, जिसमें दुल्हन अपनी सब कंवारी दोस्त लड़कियों का नाम लिखती है और तकरीब के एंड पर जो नाम मिट जाता है अगली शादी की बारी उसकी। पर यह रस्म काफी अजीब और फरसूदा ख्याल की जाती थी, और वैसे भी नामा की कोई कुंवारी दोस्त थी भी नहीं। खैर ये शादी तो वायरल हुई ही। नू ने आते हुए जो अपनी और नामा की पिक्चर लगाई, इसने भी शाम तक कई मिलियन क्रॉस कर लिए, जबकि अरहम और साबिर सर पकड़कर बैठे थे कि उनकी लगाई पिक्चर का कोई फायदा न रहा था। बेचारे मस्कीन लोग करने चले थे नू को मेंटली डिस्टर्ब, पर मुंह की खा बैठे। लेकिन वो कहते हैं ना, बुरे लोगों की हर अगली सांस खतरा है। यहाँ भी कुछ ऐसा ही होने वाला था। जी जनाब, एक लॉन्ग शादी स्पेशल एपिसोड कैसी लगी? बहुत ही लंबी हो गई थी एपिसोड, तो मैंने कहा गोल्डन एपिसोड अब अगली देते हैं। तो यकीनन आपको आज बहुत मजा आया होगा। इस एपिसोड में सब कुछ था, तो अच्छा और लंबा सा तबसरा जरूर दीजिएगा, इंतजार रहेगा। और अगली धमाकेदार गोल्डन एपिसोड है जो बहुत ही यमी होने वाली है, दोनों कपल्स को लेकर यमी होगी। ठीक है, तो मिलते हैं उस एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, अपना ख्याल रखिएगा और दुआ में याद रखिएगा। बाय बाय।